2022 के दरमियान उलमा का, तलबा का, असातिज़ा का सरों पे खूबसूरत टोपियों का उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद की मुअक्कर शख्सियात की नजरों के सामने दारुल उलूम देवबंद के चाहने वालों का, दारुल उलूम देवबंद के लिए अपनी पलकें बिछाने वालों का, दारुल उलूम देवबंद के नाम पे अपना तन मन धन लुटा देने के अज़्म रखने वाले फिदाइयों, जानिसारों और वफादारों का एक मजमा आज जमा है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ मौलाए करीम इस 2 साल के आसे में जो एक कोहन सा लग गया था आज इदारा फैजुल कुरान ठिकरी बाड़ी उत्तर दिनाजपुर बंगाल में हाजिर होकर यह महसूस हुआ يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون یہ دشمنان دین یہ دشمنان ملک یہ دشمنان اسلام اس دین کے لیے قرآن کے لیے علماء کے لیے اداروں کے لیے مساجد کے لیے مقابر کے لیے معابد کے لیے شاعر کے لیے سنن نبوی کے لیے لام چکن کریں مگر فیض القرآن جیسے वहां से
हजरत के बारे में इतनी मोहब्बत हुई कि मालूम किया कि हजरत कहाँ से ताल्लुक रखते हैं, तो मान लो कि बम्हूर से आपका घर है, तो हम 5-7 साथी एयालुम मुबारकपुर से बम्हूर, सवारी नहीं मिली हम लोगों को, जुमेरात की छुट्टी हुई, हम लोग पैदल चल पड़े, जहर की नमाज के बाद निकले मुबारकपुर से होते हुए बम्हूर चले। बम्हूर गए तो हजरत के इलाके की माओ बहनों ने गन्ने के रस और फेरियों से खूब इस्तेमाल काफी काफी जिस खेत से गुजरते थे, जिस किनारे से गुजरते थे, वहां की खवातीन माए बहने अब पसीना पसीना भीगे, इस इधर गिरे इधर गिरे, रास्ता काटने में खेत में जा रहे थे। फिर वहां के मदरसा रशीदिया में गए, खूब गन्ने का रस पिया, चीनी और पानी तो आलमगढ़ की मशहूर है, अल्हम्दुलिल्लाह वहां की माओ ने, जिन माओ के अंदर यह जज्बा हो, जिन बहनों के अंदर तड़बा की है इज्जत और मोहब्बत और शफ़क़त उन बहनों के घुटनों के अंदर हो, उस बम्हूर और उस आलमगढ़ की सरजमीन से हजरत मुफ्ती राशिद साहब आज़मी जैसे सबूत पैदा नहीं होते, तो क्या पैदा होगा। माओ की गोद में नस्लें पैदा होती हैं, माओ की गोद में नस्लें पलती पड़ती समझती और सजती हैं, और एक दिन दारुल देवबंद के नायब एहतमाम के साथ मुल्क की तर्जमाने के लिए यहाँ मगरबी बंगाल उत्तर दिनाजपुर के फैज़ुल कुरान के अंदर हम सबों को ज़ियारत का मौका अता करती है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि मौला करीम, आलमी सूरत हाल खतरनाक है और मुल्क की फितने पर फितना पर सियासत एक दूसरे संत की तरफ हमें डरावना ख्वाब दिखा रही है, हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ये फैज़ुल कुरान जैसा इदारा मुल्क के दूसरे इदारे خصوص ام المدارس دار العلوم دیوبند اور خاص طور پہ آج یہاں تشریف فرما حضرت مفتی صاحب دامہ برکاتہ کی قیادت آپ حضرات کی جرأت اور آپ حضرات کی عظمت کے ساتھ دار العلوم دیوبند کا جو مشن ہے یہاں کی شخصی آزادی ملی آزادی امتیاز تشخص اتحاد مذہب دین شریعت اور خاص طور پہ احناف کے مذہب کی مضبوطی کے لیے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ بحال رکھے گا برقرار رکھے گا دار العلوم دیوبند کو ان کے ادنے درجے کے نیچے کے خادم و ملازم نہیں بلکہ مطبخ میں روٹی پکانے والے باورچی کو بھی ملک میں دنیا میں اگر کہیں ایک سب پہنچانے کی کوشش کی گئی اور دنگری بدنگاہی کے ساتھ دکھانے کی کوشش کی گئی میں محمد اطہر القاسمی نائب صدر جمعیت علماء عرضیہ اور جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ضلع عرضیہ کی طرف سے اعلان کرتا ہوں خون کا ایک ایک قطرہ جسم کا ایک ایک بال سر کا ایک ایک سر کا ایک ایک رواں دار العلوم دیوبند کے نام حوالے کرتا ہوں اللہ اسے دار کو محفوظ رکھے جملہ تمام شعور و قدر سے محفوظ فرمائے ماشاءاللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر وقت انتہائی کم ہے جی چاہتا ہے کہ یہاں ہر ایک اس قابل ہے جن کو پیش کیا جائے لیکن اصل یہ ہے کہ حضرت کا ہمیں سننا ہے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ یہاں کے تمام اساتذہ اور ذمہ داران کی طرف سے ترجمانی کے لیے ادارے کا شرف الحدیث